Thank you so much. आइए कलाम खुदा में से सीखें। सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार अपने खुदावंद की जिसने मुझे ज़िंदगी, सलामती, तंदुरुस्ती और सेहत दी, ये मौका दिया, ये घड़ी दी कि मैं आप सबों के दरमियान और आप सबकी सलामती के लिए भी तहे दिल से खुदा की शुक्रगुजार हूँ। मेरी तरफ से, मेरे ख़ानदान की तरफ से सबों को क्रिसमस मुबारक, खासकर बहनों के लिए कि हम बहनों के साथ ये क्रिसमस मना रहे हैं। शुक्रगुजार हैं खुदा कि हम इस साल भी इस क्रिसमस को सेलिब्रेट कर सकें। आइए पाक कलाम से तिलावत करते हैं लूका उसका पहला बाब उसकी 38 आयत। अगर कोई पढ़ सके जल्दी जल्दी वेरी गुड, अगर नहीं तो मैं खुद पढ़ती जाऊँगी। पहला बाब उसमें लिखा है उसकी 38 आयत में, मरियम ने कहा, देख मैं खुदावंद की बंदी हूँ, मेरे लिए तेरे कौल के मुआफिक हो। तब फरिश्ता उसके पास से चला गया। आमीन। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जान पर खुदा की बरकत। हम इसके साथ ही कुछ आयात को देखेंगे, फिर हम कंटिन्यूस बात करेंगे। 35 आयत अगर आप पढ़े तो वहाँ लिखा है, और फरिश्ता ने जवाब में से कहा, रूह कुद्दस तुझ पर नाज़िल होगा और खुदा ताला की कुदरत तुझ पर साया डालेगी, और इस वक्त से वो मौलूद मुकद्दस खुदा का बेटा कहलाएगा। फिर 37 आयत की तिलावत करें तो लिखा है जी, हालेलुया, क्योंकि जो कौल खुदा की तरफ से है वो हरगिज़ बेतासीर ना होगा। बेटा 45 आयत भी पढ़ लें, इसी बात की 45 वर्ष। और मुबारक है वो जो ईमान लाई जी, क्योंकि जो बातें खुदावंद की तरफ से उनसे कही गई थी वो पूरी होंगी। हालेलुया। और मुबारक है वो जो ईमान लाई क्योंकि जो बातें खुदावंद की तरफ से उससे कही गई थी वो पूरी होंगी। मेरा आज का टॉपिक बहनों में इस क्रिसमस के मौका पर ईमान का बढ़ावा है। मैं खास जिक्र करूंगी, हर साल हम लोग इस बात पे बात करते हैं, लेकिन आज हम जिस तौर से बात करेंगे वो सारा मेरा एम्फेसिस है मरियम पे, कि मरियम खुदा की बंदी है। इसमें आपने जिक्र पढ़ा, फरिश्ते की टॉक है जो कि बात मरियम के साथ है, मरियम की बातें हैं, एलिशबा की बातें हैं, आप सब ने बार बार पढ़ी है। लेकिन हमने इसमें जो एम्फेसिस देना है वो है कि मरियम खुदा की बंदी है, एलिशबा खुदा की बंदी है जो ईमान लाई है और खुदा के कौल पर यकीन करती है। क्रिसमस के मुबारक मौका पर मैं अपनी बहनों में, अपने भाइयों में मरियम जैसा ईमान देखना चाहती हूँ। आज हम इसी बात पे बात करेंगे, क्योंकि खुदा का कलाम जो है वो कैसे, कहाँ से आता है? सुनने से खुदा का कलाम सुनने से क्या होता है? ईमान पैदा होता है। खुदा के कलाम पर ईमान आए, पाक कलाम पूरा होता है, उसका कौल कभी बेतासीर नहीं होगा। हमने पढ़ा है कि जो कौल खुदा की तरफ से है वो हरगिज़ बेतासीर ना होगा। बेशक उसका कौल कभी बेतासीर नहीं होता। उम्मीदें बुलंद करें क्योंकि सदियों की उम्मीद पूरी हो गई और मेरा यीशु मसीह आ गया रब का मुजस्सम कलाम बन के। अगर आप रोमियो 15 बाब उसकी 13 आयत पढ़े तो उसमें लिखा है, बस खुदा जो उम्मीद का चश्मा है तुम्हें ईमान के बायस सारी खुशी और इत्मीनान से मामूर करे, ताकि रूह कुद्दस की कुदरत से तुम्हारी उम्मीद ज्यादा होते जाए। अगर आप देखें तो मरियम जो है, जब वो फरिश्ते के सलाम से घबराती है और कहती है कि ये कैसे होगा, ये कैसे होगा, तो फरिश्ते का जवाब है कि रूह कुद्दस की कुदरत तुझ पर साया करेगी, खौफ न करे मरियम, तुझ पर खुदा का फजल हुआ है। यानी रूह के कुद्दस की कुदरत से उम्मीद ज्यादा होती है, उम्मीद बढ़ आती है, कलाम पूरा होता है, खौफ दूर होता है, सारी खुशी और इत्मीनान मिल जाता है। मगर ऐसा करने के लिए हमें स्ट्रॉन्ग लोग चाहिए जो खुदावंद के कौल पर यकीन करें। हमें ऐसा ईमान चाहिए जो बढ़ने वाला मुतहर्रिक ईमान हो। मैं को बंदी खुदा का जिक्र करूंगी। एक बंदी खुदा है जो खुदावंद में मगन है। खुदा आप पढ़े उसका 5 बाब उसकी 12 आयत लिखा है,
जाग जाग ए दबोरा, जाग जाग और ये गा। दबोरा एक ऐसी नबिया है, दबोरा की तरह। मैं चाहती हूँ कि आज की मेरी बहन, मेरी बेटी दबोरा की तरह हो, जो कि जागती है, जो बेदार है, जो दुआ करती है, जो नबिया है, जो सिर्फ ईमान के बायस बादशाहों की तरह, काजियों की तरह दना है, वो हाजिर है, वो दुआ गो है, वो ईमान के बायस अब्लीस पर फतह पाती है। दबोरा एक ईमानदार औरत है। अगर आप गुज़ार 5 बाब उसकी 31 आयत पढ़े, लिखा है कि उसके प्यार करने वाले आफताब की मानिंद होंगे कि जब आब व ताब के साथ तुलू होता है तो उसके ईमान रखने वाले ऐसे होंगे, ऐसी आब व ताब के साथ वो चमकेंगे, ऐसी जबरदस्त खातून दबोरा। फिर मरियम और एलिशबा जो ईमान के बायस आफताब की मानद ब्राइट है। मैं आप सबको ब्राइट देखना चाहती हूँ कि जिस तौर से वो ब्राइट हैं, आप भी वैसे ब्राइट हो। खुदा का कलाम तमसीलों में बयान किया गया, मिसालों से भरा। हम जितनी भी पुरअसर गुफ्तगू कर लें, लेकिन जब खुदा का कलाम तमसीलों में और मिसालों में सुनाया जाता है, हमें बहुत बरकत मिलती है और हमें बहुत समझ आती है। मैं एक औरत का जिक्र करूंगी जो ईमान, सिर्फ बात ईमान की हो रही है कि 12 बरस की मांदी औरत, उसने किस तौर से शफा पाई। आप सबों को याद आई होगी उसकी पिक्चर कि वो किस तौर से खुदा से शफा लेती है, किस तौर से उसने यीशु को छुआ। मैं गीत भी गुनगुनाऊंगी आज। मैं चाहूंगी कि मैं गुनगुना के कलाम सुनाऊं। मैं 12 बरस दी मांदी, मेरी मर्ज नहीं सी जांदी ते वद दी जांदी, मेरे हट गए मर्ज पुराने ते जद शफी आया, मेरे रोग हटाए ते कौन बगाया, मैं पलड़ा छू गए हटिया, शफी मरजा मेरी कटिया ते पीड़ा हटिया, मैं कंब दी जाके ते हाल सुनाया, मेरी जान बचाई ते खून बहाया। हालेलुया। 12 बरस से बीमार और एक ऐसे मर्ज में जो कि मुब्तला है, जो कि बताने के लायक नहीं है, लेकिन उसकी जुर्रत देखे, वो भीड़ के अंदर जुर्रत रखती है। उसकी शुजाअत देखे, वो ईमान से पलड़ा छूती है और छूने के बाद शफा पाती है और कहती है कि फकत उसके पल्ले पे छू लूंगी तो शफा पा लूंगी। और इतना बड़ा ईमान और शफा भी पा ली और यीशु के बदन से कुव्वत जारी हुई। जबरदस्ती उस औरत ने शफा, जबरदस्ती उसने जो है उस शफा को कामिल किया और उसके पलड़े को छुआ और शफा को उसने जारी साई कर लिया। उस चश्मे को, बहते चश्मे में उसने हाथ धो लिए। उसका ईमान इतना काफी था, उसने कहा तेरा जरा सा छूना मेरे लिए काफी। और लिखा है कि वो एक ऐसी प्रेयर वॉरियर है जो कमजोरी की हालत में, नहाए एक ऐसी नाजुक हालत में यीशु के पास गई और सबसे ज्यादा जोरावर बन गई। उस भीड़ में वो सबसे ज्यादा जोरावर थी जिसने खुद शफा खींच ली, जिसको खुद पता था। उसका ईमान इतना बड़ा था कि उसने शफा को खींच लिया। यीशु को कहना पड़ा कि मुझ में से कुव्वत निकली है, किसने छुआ है, किसने छुआ है। फिर वो जोरावर बन जाते हैं जो ईमान रखते हैं यीशु पर। मैं उस औरत की शुजाअत को, उसकी बहादुरी को सलाम करती हूँ कि वो इतनी भीड़ में शफा पाने की जुर्रत करती है। यीशु को बुलंद आवाज से उसकी फतह का, उस औरत की शफा का ऐलान करना पड़ा, उसकी जुर्रत का, उसकी शुजाअत का ऐलान करना पड़ा। वो कौन है जिसने इतने बड़े ईमान के साथ छुआ और शिफा भी पा गई। और दिल में कहती होगी कि तेरा जरा सा छूना मेरे लिए काफी है, सो तेरा फजल मेरे लिए काफी है। वो यीशु के फजल को अपने ईमान से पा गई, ईमान से कलाम पूरा हुआ, वो निजात पा गई, अपनी बीमारी से छूट गई। जो ईमान लाएगा वो निजात पाएगा। ये क्या है? ये कलाम का वादा है, जो ईमान लाएगा वो निजात पाएगा और उसने निजात पाई। आपने देखा, साबित हुआ कि किस तौर से उसने ना सिर्फ अपनी बीमारी से, दुख से रहाई पाई, बल्कि वो निजात पा गई कि उसकी फतह का ऐलान यीशु को करना पड़ा। वो कौन है जिसने मुझे छुआ है? एक और औरत को याद करें। मैं आज सिर्फ चाहूंगी मिसालों में बात करूं ताकि हम आपस में बिल्कुल फ्रैंकली बात कर सकें। एक सामरी औरत को याद करें।
کہ وہ کیسے ایمان لائے. سامری عورت یاد آئی کہ خداوند کے قول پر اس نے کیا کیا؟ یقین کیا اور سارے شہر کو وہ اکٹھا کر لے. مریم نے کیا کہا؟ مریم کا ایمان کیا تھا؟ ویسے میں خداوند کی موافق ہوں. وہ خداوند کے قول کو لے کے چلی اور کیا کہا گیا کہ خداوند کا پانی پیے گی. وہ پانی کے بہانے بولا اور اس نے میرے سب کام مجھے بتا دیے. She was good one. ساری فطرت کا اقرار کر یہ دنیا کا کیا ہے؟ منجی ہے. آپ مریم، الشبا، دبورا اور سامری عورت کی باتیں سن چکے ہیں. یہ سب کی سب ایمان کے باعث خدا کے قول کو پا رہی ہیں. کس چیز کی بات کریں گے؟ یہ قول ایمان کے باعث، فضل کے باعث جو ہے وہ سنور جاتی ہیں. خدا کا کلام قدرت رکھتا ہے جو زندگیوں کو سنوارتا ہے. آپ دیکھیں بائبل میں چاہے پرانا عہد نامہ ہو چاہے نیا عہد نامہ، کئی خواتین ہیں جو ایمان کے باعث کلام کے پورا ہونے کو وہاں پہ جلادی افتاح ہے. افتاح کے بارے میں کوئی جانتا ہے؟ ایک جنگجو بادشاہ ہے، ایک جنگجو بادشاہ میں تو توجہ کریں بیٹا. ایک جنگجو بادشاہ ہے جس نے یہ پہلے جو ہے عہد کیا تھا کہ اگر میں جنگ جیت جاؤں تو جو بھی میرے سامنے آئے گا میں اس کی قربانی لوں. ہوا کیا کہ وہ جنگ جیت گیا اور جب وہ آتا ہے واپس تو اس کی اپنی بیٹی ہی ناچتی گاتی طبلے بجاتی اس کے سامنے آ گئی. تو آپ گزار 11 باب 36 آیت میں پڑھے، وہاں لکھا ہے وہ بیٹی اپنے باپ سے کہتی ہے کہ جو کچھ وہ باپ کہتا ہے کہ میں نے زبان دی میں پلٹ نہیں سکتا. تو وہ بیٹی کیا کہتی ہے کہ جو کچھ تیرے منہ سے نکلا ہے باپ تو پورا کر. آپ دیکھیں ایک زمینی بیٹی ایک زمینی باپ کے قول کو پورا کرنے کے لیے کس طور سے حاضر ہے. آج میری بیٹی خدا کے قول کی کس طرح منتظر ہے. مریم خدا کے قول کو، الشبا خدا کے قول کو، دوبارہ خدا کے کلام کو، ایمان کو لے کے چلتی ہے. سامری عورت جو ہے خدا کے قول کو لے کے آگے چلی. آپ نے جلال خدا کی بیٹی کی گواہی سنی. اے باپ جو کچھ تیرے منہ سے نکلا اس کو پورا کر. میں چاہوں گی میری بیٹیاں میری بہنیں خدا کے کلام کے قول کو، اپنے آسمانی باپ کو، اس کو باپ کہنے کی جرات کریں، اس کو باپ کہنے کی جرات کریں اور اس کے قول کا پالن کریں. میں یہی چاہوں گی کہ آؤٹ پٹ ہو کرسمس کے موقع پر میری بیٹیاں میری بہنیں اس بات کو سیکھ جائیں کہ ہمیں آسمانی باپ کے کلام کو، اس کے قول کو، یہ خدا کا پاک کلام اس کا قول ہے جو تاثیر والا ہے، جو ہرگز بے تاثیر نہیں ہے. اس کو پڑھنے سے سننے سے آپ کا کلام بڑھے گا، آپ کا ایمان بڑھے گا، آپ کا نالج علم عرفان ہدایت میں بڑھے گا، آپ اس میں بڑھتے جائیں گے اور فضل سے آپ کی زندگیاں سبق کی جائیں گی. آپ پڑھیں مرکز 7 باب اس کی 29 آیت، وہاں پہ بھی میں ایک عورت کا ذکر ہے. عورتوں کا کرسمس ہے. میں بہت ساری خواتین کی مثالیں دوں گی. ایک یونانی عورت ہے، قوم کی سورفنی کی ہے مگر ایمان کی شہزادی ہے، جو صرف خدا کے قول کی منتظر ہے. وہ کیا درخواست کرتی ہے میں تھوڑے دیر بھی بتاؤں گی. آپ بے شک گھر جا کے حوالہ جات پڑھ لیں، آپ کو یاد آ جائے گا کہ اس کی بیٹی بدرو گرفتہ ہے اور وہ یسوع کے پاس ہے. یہ درخواست کرتی ہے میری بیٹی بدرو گرفتہ ہے. کیا جواب ملتا ہے؟ پہلے لڑکوں کے سیر ہونے دے، پہلے لڑکوں کو سیر ہونے دے. لڑکوں کی روٹی لے کر کتوں پر ڈال دینا اچھا نہیں. اگریسو نہیں ہوئی ہے، درخواست ہی کرتی ہے. غصہ نہیں آیا اس کو، پھر درخواست کرتی ہے ہاں مالک بے شک کتے کی میز کے تلے لڑکوں کی روٹی میں سے جو ٹکڑے ہوتے ہیں ان سے پیٹ بھرتے ہیں. ہائے کتنا خوبصورت ایمان، ایمان کی انتہا ہے. وہ مالک و منجی وہ مجبور ہو گیا، کہتا ہے اس کلام کی خاطر جا. تیری بیٹی کیا ہو گئی ہے؟ شفاف آ گئی ہے. مجھے یہاں بھی بہت اچھا یاد آیا. اساں یسو دے دوارے ہوتے رہنا وہ رحمتاں دا بانی ہے. اساں یسو دے دوارے ہوتے رہنا وہ رحمتاں دا بانی ہے. ہاتھ بن کے غلامی وچ رہنا وہ رحمتاں دا بانی ہے. عرضی قبول کر لے تو گنہانی دی، عرضی قبول کر لے تو
او رحمتاں دا بانی ہے، منہ منگیاں مراداں لے کے جانا، او رحمتاں دا بانی ہے۔ رحمت کے بانی کو اس نے مجبور کر دیا ہے، اس نے شفا لے لی ہے۔ آپ نے دیکھا ایمان ماں کا ہے، اور شفا کس کو ملتی ہے؟ شفا بچہ پاتا ہے۔ ماؤں کا، بہنوں کا ایمان اسٹرانگ ہونا کس قدر ضروری ہے۔ فضل جاری ہو گیا ہے، بخشش جاری ہو گئی ہے۔ ایمان فضل کے باعث کام کرتا ہے۔ بخشش کا منجی عالم بخشش کا کام شفا کی صورت میں کرتا ہے۔ خداوند کے قول ہیں، یہ سب میرے خداوند کے قول ہیں۔ وہ صادق القول ہے، وہ وعدوں میں سچ اور برحق ہے، اس کا قول ہرگز بے تاثیر نہیں۔ ہاللویہ، خدا کے جلال کے لیے زوردار تالیاں۔ ہاللویہ، لکھا ہے کلام زندہ ہے، کلام زندہ ہے، کلام آج بھی زندہ ہے۔ ورڈز یاد ہے آپ کو؟ تلیتا کومی، واٹ از دا میننگ آف تلیتا کومی؟ اٹھ جاگ میری بیٹی۔ آج ایسی ہی آواز، میرے پیارے مسیحا کی آواز، خداوند کی آواز جو آپ کو بلاتی ہے، جو زور کے پانیوں کی مانند ہے، جو بادلوں کے گرج کی مانند ہے۔ یائر کی بیٹی یاد آئی؟ یائر کی بیٹی، سردار کی بیٹی، سردار ریکویسٹ کرتا ہے، یسوع کی بیٹی کو کیا کہتا ہے؟ تلیتا کومی، یہ ہے ایمان۔ اٹھ میری بیٹی جاگ۔ وہ جا کر چلنا پھرنا شروع کر دیتی ہے، اس کی روح اس میں واپس آ گئی ہے۔ میری مردہ بہنوں، میری مردہ بیٹیوں، جن کی روحیں مردہ ہو چکی ہیں، جاگ جائیں، ان کی روحیں ان سے میں پھر واپس آئیں، وہ کلام کی تازگی پائیں، رویدگی پائیں، شادابی پائیں، کلام ان کے اندر کام کرے، زندگی بن جائے۔ وہ یسوع کی آواز سنے، اس کے شعور لاشعور میں شاید یسوع تھا۔ اس نے مردہ نے بھی آواز سنی، وہ لوٹ آئی، اس کی روح میں واپس آئی۔ تلیتا کومی، اٹھ تیری بیٹی جا۔ ایک اور کا ذکر کروں گی، وہ یسوع کے پاؤں پر عطر ڈال کر گناہوں کی معافی پا لیتی ہے۔ وہ یسوع کے پاؤں پر عطر ڈال کر محبت ظاہر کرتی ہے، معافی مانگتی ہے، یسوع کے پاؤں کو بوسے دیتی ہے۔ اس پر فضل کی بارشیں ہو گئی ہیں۔ فرمان ہوا، تیرے ایمان نے تجھے بچا لیا ہے، سلامت چلی جا۔ یاد آئی؟ ایک اور خاتون، ایک اور مثال، کلام بھرا پڑا ہے مثالوں سے۔ ان مثالوں کو پڑھا کریں، دل سے پڑھا کریں، شوق سے پڑھا کریں، جستجو سے پڑھا کریں، انویسٹیگیٹ کیا کریں۔ آپ نے اس کی محبت کو دیکھا، اس نے کس قدر محبت کی۔ وہ خداوند کی بندی بن گئی، اور کال بے تاثیر نہیں ہے، بلکہ اس کے تمام گناہوں کی معافی اس کی سلامتی بن گیا۔ کیا فرمان ہوا؟ تیرے ایمان نے تجھے بچا لیا ہے، سلامت چلی جا۔ اس کا ایمان تھا کہ میں اس کے پاؤں چوموں گی، میں اس کو پیار کروں گی، میں اس کو بوسے دوں گی، میں محبت دکھاؤں گی۔ اس نے اپنا آپ قربان کیا ہے، وہ خداوند کے ساتھ لپٹ گئی ہے، اور اس کو گناہوں کی معافی ہی نہیں بلکہ اس کو سلامتی مل گئی ہے۔ اس نے نجات دہندہ کو پا لیا ہے۔ یہ ہے کرسمس فار دا ویمن۔ ہیپی کرسمس میری پیاری بہن۔ آپ لوگوں نے برکت پائی ہے، سمجھ آئیے؟ میں بالکل سادہ باتیں کر رہی ہوں۔ اچھا، اتنی دیر سے ہم لوگ ایمان کے بارے میں بات کریں، کچھ تھوڑی سی جو ہے نا وہ لاجک میں بھی بات ہو جائے۔ ایمان ہے کیا؟ ایمان کیا ہے؟ عبرانیوں 11 باب اس کی پہلی آیت پڑھے۔ اب ایمان امید کی ہوئی چیزوں کا اعتماد اور اندیکھی چیزوں کا کیا ہے جی؟ ثبوت ہے۔ وہ چیزیں جو آدمی نے نہ دیکھی، نہ سنی، نہ اس کے دل میں آئی، وہ سب اسے اپنے سے محبت رکھنے والوں کے لیے تیار کر دی۔ یہ ہے ایمان۔ ایمان امید کی ہوئی چیزوں کا اعتماد اور اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے۔ آپ نے دیکھا گواہوں کا ایک بڑا بادل عبرانیوں کو مصنف پیش کرتا ہے۔ آپ کبھی پڑھے عبرانیوں؟ اس میں گواہوں کا بڑا بادل جو داؤد کے ایمان کو، جدعون کے ایمان کو، موسیٰ کے ایمان کو، جانے کس کس کے ایمان کو وہ ظاہر کرتا ہے کہ جنہوں نے خداوند کے قول کا یقین کر کے اپنی اپنی زندگی میں وہی کچھ کیا جو بالکل خداوند کے عین مطابق تھا۔ تو
गवाहों का एक बड़ा बादल मैंने भी पेश किया है, कलाम में से ही पेश किया है। मरियम, अलीशिबा, दबोरा, सामरी औरत, याई की बेटी, और आप याद करें रूल। हाँ, हमने कितने गवाहों का बड़ा बादल सुना, होते थे ना। तो जब गवाहों का ऐसा बड़ा बादल मौजूद है, इतनी बड़ी नजात से गाफिल रहकर कौन बच सकता है? कौन कह सकता है कि मुझे कलाम के बारे में पता नहीं? कोई क्लेम कर सकता है आई डोंट नो? कोई इनकार वो कर सकता है उस मुनज्जी आलम से? मैं आपसे एक सवाल करूंगा। अब जबकि सबको ये पता है, तो कभी आपने सोचा है कि अगर यीशु ना आता फिर क्या होगा? What will be the loss? कोई बताएगा? अगर यीशु ना आता फिर क्या होगा? कोई बता सकता है? अंधेरे में रहते। वेरी गुड, क्लैपिंग भाई के लिए। लेकिन बीइंग विमेन होते हुए मैं एक आखिरी गीत गुनगुनाऊं। जे यीशु जगते आना मैं ते सचमुच मर जांदी, है कदी जिंदगी पांदी ना। ऐसा था? बच सकती थी? हवा की बेटी बच सकती थी? जिसने फल खाया, फरेब खाया, जो कसूरवार, पहले कसूरवार निशाने पे गन पॉइंट पे खड़ी थी, बच सकती थी? सचमुच मर जाती। तो सबसे बड़ी खुशी, सबसे बड़ा क्रिसमस किसका है? बहनों का। तो बहनें अपनी क्लैपिंग से बताएं। हाँ, आप यूहन्ना रसूल की इंजील पढ़े, उसका 8 बाब उसकी 37 आयत। ठीक है, मैं 37 आयत इसलिए पेश करूंगी कि मेरे काम की बात वहां है। जो खुदा से होता है वो खुदा की बातें सुनता है। तुम इसलिए नहीं सुनते कि खुदा से नहीं हो। अब जो खुदा से होगा उसने तो कलाम सुन लिया। अगर इसके पीछे थोड़ा सा चले जाए ना, पता क्या लिखा हुआ कि तुम अपने बाप अब्लीस से, वो झूठा है, वो खूनी है, अपनी ही सी, जब वो बोलता है झूठ ही बोलता है, अपनी ही सी कहता है। तो जो खुदा के लोग हैं वो सच बात करते हैं, वो सच सुनते हैं, वो ईमान की, कलाम की, खुदा के कौल की बात सुनते हैं जो तासीर वाला है, सच दिलों में कर जाता है, उतरा है ना दिल में, बरकत मिली है। तो जो खुदा की बातें सुनता है वो खुदा से है, जो सुनता है वो क्या है? खुदा से है, और जो नहीं सुनता वो खुदा से दूध का दूध पानी का पानी। साइड पे, ठीक है। जो खुदा से वो क्या है? सुनता है, और फिर क्या होता है जी? ईमान पैदा होता है। सुनने से क्या होता है? ईमान पैदा। और ईमान खुदा का कौल है। और फिर हम क्या कहते हैं? मैं खुदा की बंदी, मेरे लिए खुदा के कौल के मुताबिक हो। अब किस किस बेटी ने बहन याद कर लिया कि मैं कहूँगी आज से मैं खुदा की बंदी हूँ, मेरे लिए खुदा के कौल के मुताबिक हो। बात करें, मुझे अपना कहा हाजिर है। हालेलुया, सब ने वेरी गुड, शाबाश। मैं क्या करूँगी? आइए अपनी अपनी जिंदगी में खुदावंद के कौल की तासीर को साबित करें। अब आपने आज से खुदावंद के साथ चलना शुरू करना है, उसकी तासीर को साबित करना है और कहना है कि मैं खुदावंद तेरी बंदी हूँ, मेरे लिए तेरे कौल के माफी को। मैं आपसे खुदा के कलाम की मार्फत सच सच कहती हूँ कि वो किसी गुनहगार की हिलाकत नहीं चाहता। अगर आप सच में दिल से उसके साथ लग जाए तो वो यही चाहता है कि हर एक की नौबत जो तौबा तक पहुंचे, हर जान हिलाकत से बच जाए। बस तौबा करो और रजू लाओ ताकि तुम्हारे गुनाह मिटाए जाए और तुम्हारे लिए ताजगी के दिन है, रवेदी के शादाबी के दिन है और आप यीशु मसीह नजात दहिंदा पर ईमान लाएं। बस इतनी बड़ी नजात से गाफिल रहकर हम क्यों कर बच सकते हैं? इब्रानियों का मुसन्निफ कहता है 12 बाब उसकी पहली और दूसरी आयत पढ़े। बस जबकि गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमें घेरे हुए है तो आओ हम भी हर एक बोझ को और उस गुनाह को जो हमें आसानी से उलझा लेता है दूर करके उस दौड़ में सब्र से दौड़े जो हमें दरपेश है और ईमान के बानी और कामल करने वाले यीशु को तकते रहे जिसने उस खुशी के लिए जो उसकी नजरों के सामने थी शर्मिंदगी की परवाह ना करके सलीब का दुख सहा और खुदा के दाहिनी तरफ जा बैठा, जिसके जन्मदिन की खुशी आज हम मना रहे हैं। वो जिंदा है, वो मौजूद है। हालेलुया। सबको इस ग्राम को वसीला से बधाई। आमीन।
خداوند کی حضوری میں شکرگزاری کریں زندگی بخش کلام کے لیے، کلام کے اس حصہ کے لیے خدا کی شکرگزاری کریں. آنکھیں بند کریں، ہم دعا کریں. سب سر جھکیں. جو کلام سنا سیکھے اس کے لیے شکرگزاری کریں. ہیلیلویا ہیلیلویا.